बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अफगानिस्तान के ऊपर एक के बाद एक तबाहकुन हमला होना शुरू हो गया। नाज़रीन, कल वजारत दाखिला के दफ्तर के ऊपर और जो मिनिस्ट्री ऑफिसेज हैं उनके ऊपर हमला हुआ और अब नाज़रीन काबुल समेत कुछ अहम तरीन जो टारगेट्स हैं उनको हिट करना शुरू कर दिया गया है। क्या इस वक्त सूरत हाल है? नाज़रीन, इस वक्त बगराम एयरबेस जो है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया गया जिसमें बड़ी तादाद हलाक और जख्मी है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया जा रहा है और दहशत गर्दों को नाज़रीन तबाहकुन जो अमरीकी हैवी मिलिट्री इक्विपमेंट है उसके ऊपर ट्रेनिंग शुरू करवा दी गई है। इसके बाद नाज़रीन क्या पाकिस्तान एक बार फिर स्ट्राइक करने जा रहा है इसमें अफगानिस्तान के अंदर घुसकर? ये क्या मामलात, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जब से दहशत गर्दों ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया और फिर पाकिस्तानी एयरफोर्स ने वहां पे घुसकर कार्रवाई की, उसके बाद से लेकर जब दोनों तरफ हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा रहे हैं और तकरीबन 72 घंटे तक दोनों तरफ मुसलसल जो है वो हमले होते रहे। अभी तक नाज़रीन वो चेक पोस्टें पाकिस्तानी फ़ौज के कब्ज़े में हैं और अभी अफ़गानिस्तान को वापस नहीं की गई। और अभी एक जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि नाज़रीन कल इनकी एक आला जो वज़ीर हैं, जो ख़ास तौर पे तालिबान हुकूमत के, उसको असैसिनेट करने की कोशिश की गई जिसमें उसके दोनों गार्ड जो है वो इंटीरियर मिनिस्ट्री के जो दफ्तर है उसके ऊपर होने वाले हमले में मारे गए, लेकिन वो उसमें महफूज रहे। अब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो खबर ये है कि बगराम एयरबेस जो है उसके ऊपर बड़ा हमला किया गया। नाज़रीन, ये बगराम एयरबेस सबसे बड़ी और अहम तरीन बेस है। इसके ऊपर 3 अतराफ से हमला किया गया। एक नाज़रीन इसके ऊपर जो है वो ड्रोन स्ट्राइक थी और इसके बाद नाज़रीन एक हमला जो है वो रॉकेटों के ज़रिए किया गया और एक हमला नाज़रीन जो एक बारूद से भरी गाड़ी है उसके ज़रिए किया गया है। इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया जा रहा है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है क्या ये हमला बगराम एयरबेस के ऊपर पाकिस्तान की जानिब से किया गया? तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि पाकिस्तान, पहली बात तो ये है कि किसी भी एयरबेस के ऊपर या फिर जो इस तरह के टारगेट्स हैं उनको हिट करने में पाकिस्तान का कोई मुफाद नहीं है सिवाय इसके कि पाकिस्तान जो दहशत गर्दों के ठिकाने हैं उनको हिट करे, जो कि खास तौर पे पाकिस्तानी बॉर्डर के एरिया के नज़दीक हैं और जिसमें पकतिया है, उसके बाद जो दीगर आसपास के जो इनके सराउंडिंग एरिया, बॉर्डर एरिया, वहां पे जो इनके ट्रेनिंग कैंप्स हैं, पाकिस्तान वहां पे हमला करे तो करे। हमेशा पाकिस्तान ने हमला वहीं पे किया। अब जाकर पाकिस्तान बगराम एयरबेस पे हमला करे और वहां पे 4 तालिबान को, 10 को, 50 को मार दे, तो उसमें पाकिस्तान का क्या फायदा है? पाकिस्तान का फायदा यह है कि टीटीपी के दहशतगर्द या फिर जो दीगर दाइश के दहशतगर्द पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होते हैं उनको पाकिस्तान साफ करे तो फिर समझ आती कि पाकिस्तान ने हमला किया है। सो एक बात तो जहन में रहे कि ये पाकिस्तान की जानिब से नहीं किया गया, लेकिन अफगानिस्तान के अंदर भी हालात नाज़रीन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले जैसे हज़ारा हैं, वो बड़ी तादाद में मौजूद हैं, ताजिक वहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं, उज़्बेक वहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं और ये तमाम के तमाम नाज़रीन, इनका कल्चर अफ़गान तालिबान से डिफरेंट है, इनकी ज़ुबान डिफरेंट है, यानी वहाँ पे मुख्तलिफ ज़ुबानें अफ़गानिस्तान के अंदर बोली जाती हैं और अब वो चाहते हैं कि वो अफ़गान तालिबान से आज़ादी हासिल करें और नाज़रीन अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के अकॉर्डिंग वो आज़ादी हासिल करने के लिए मुसल्लह जद्दोजहद कर सकते हैं। और जिस तरह से कि मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर, जैसे भारत के अंदर की जा रही है या दीगर ममालिक के अंदर जहाँ कहीं पे भी इस तरह की कोशिश की जाती है, तो उसके पीछे यही चीज़ें होती है कि हम अपना अलग वतन चाहते हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि खबर ये आ रही है कि अफ़गान तालिबान ने इस वक्त जो अभी ये जो हमला हुआ है इसमें बताया जा रहा है कि बड़ी तादाद के अंदर अफ़गान तालिबान मारे गए हैं। 2 हमले हैं नाज़रीन। एक तो जो हमला था वो जो एयरबेस के ऊपर किया गया, उसमें ये था कि नाज़रीन एक बड़ी हैवी किस्म की एक ट्रुप्स कैरियर गाड़ी थी, जो रेंजर्स ट्रुप्स कैरियर थी, उसके ज़रिए नाज़रीन हमला किया गया और उसमें बारूद भरा हुआ था। गेट नंबर 4 बगराम एयरबेस में वो दाखिल हुई और बिल्डिंग से उसको टकरा दिया गया और उसके बाद नाज़रीन रॉकेट्स के साथ बगराम एयरबेस को निशाना बनाया गया है और फिर नाज़रीन बताया गया कि ड्रोन अटैक भी हुआ है। तो मजमूई तौर पे देखा जाए 3 अतराफ से ये हमला किया गया और उसमें बड़ी तादाद के अंदर जो हलाक और ज़ख्मी हैं उनके बारे में बताया जा रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है
کہ اس وقت افغان طالبان نے TTP کے دہشت گردوں کو ATGM کی طرح کے راکٹس جو ہیں ان پر ٹریننگ دینا شروع کر دی۔ خوست کے علاقے میں ناظرین یہ ٹریننگ سینٹر ہے جہاں پہ یہ میزائل جو ہے وہ ان کی افغان طالبان نے ٹریننگ دینا شروع کر دی ہے ان TTP کے دہشت گردوں کو۔ مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اب یہ پاکستان کے خلاف ایک کھلی جنگ چھیڑنا چاہتے ہیں، پاکستان کے خلاف ایک بڑی جنگ لڑنا چاہتے ہیں، اور اسی لیے انہوں نے ایک بار پھر دہشت گردوں کو ٹریننگ دینا شروع کر دی، اور وہ بھی امریکہ کے ہیوی ہتھیاروں کے اوپر، تاکہ پاکستان کے اوپر جب حملہ کریں تو یہ دہشت گرد جو ہیں یہ خالی راکٹ، یہ جو گنز ہیں ان کے استعمال نہ جانتے ہوں، بلکہ وہ اس ٹائپ کے جو میزائلز ہیں، راکٹس ہیں، ان کو فائر کرنا جانتے ہو۔ تو یہ ناظرین ان کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ کیا اس کے بعد پاکستان کی جانب سے خوست کے علاقے کے اندر حملہ کیا جا سکتا ہے؟ تو ناظرین بالکل اس کے چانسز موجود ہے کہ پاکستان کے اندر پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے پاکستان کے دشمنوں کو اس طرح آپ طاقتور ہتھیار استعمال کرنے سکھائیں گے تو پھر پاکستان تو آرام سے نہیں بیٹھے گا، ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ حملہ کرے گا۔ پاکستان نے پہلے بھی بتایا کہ ایک حملہ اگر کیا گیا تو اس کا گھس کر جواب دیا جائے گا جہاں سے بھی حملہ ہوا۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات ہیں، اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت کابل سمیت متعدد شہروں کے اندر NRF جو نیشنل ریزسٹنس فرنٹ ہے وہ، اور اس کے بعد یہ جو حملہ بگرام ایئر بیس کے اوپر ہوا ہے اس کو بھی AFF جو ہے وہ افغانستان فریڈم فائٹرز جو ہیں انہوں نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے کہ ہم نے یہ حملہ کیا ہے۔ تو اب ANF جو ہے وہ کابل سمیت مختلف شہروں کے اندر حملے کرنا شروع ہو چکے افغان طالبان کے اوپر۔ اور ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی سب کو حق ہے کہ وہ افغان طالبان جو دوسرے ممالک کے اندر انٹرفیئر کر رہے ہیں، دوسرے ممالک کے اندر دہشت گردی کرواتے ہیں، دہشت گردوں کو آپ کھلے عام چھوٹ دیتے ہیں، ان کو ہر طرح کی ٹریننگ فراہم کرتے ہیں، تو پھر ان کا بھی رائٹ ہے کہ وہاں پہ شورشے برپا کر سکتے ہیں اور معاملات جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس میں ناظرین تاجکستان بھی ہے، اس میں ازبکستان ہے، اس میں چائنا کے اندر دہشت گرد یہ بھیجنے کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ افغان طالبان کی جانب سے نہ صرف TTP کے دہشت گردوں کو بلکہ دیگر داعش کے دہشت گرد ہیں، اس کے بعد بلوچستان کے اندر جو کارروائیاں کرتے ہیں وہاں پہ دہشت گرد ہیں، ان کو تمام کے تمام کو افغان طالبان یہ را کی چھتری کے نیچے نہ صرف ٹریننگ فراہم کرتا ہے بلکہ ان کو بڑی تعداد میں ہتھیار کے ساتھ سرمایہ بھی فراہم کرتا ہے تاکہ پاکستان سمیت دیگر ممالک کے اوپر حملے کیے جائیں۔ جس طرح سے آپ نے دیکھا ماسکو میں ہونے والے حملے کے تانے بانے افغانستان سے ملے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ مکمل طور پہ سہولت کاری دہشت گردوں کی کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں، آنے والے دنوں کے اندر وہاں پر حملوں میں تیزی آ سکتی ہے۔ جس طرح سے انہوں نے الزام پاکستان کے اوپر پھر لگایا ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کا ارادہ یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ کوئی مس ایڈونچر کرنا، لیکن یاد رکھیے گا کہ پاکستان نے پہلے تو چھوڑ دیا ہے، پہلے تو پاکستان نے آگے بڑھنے کی بجائے تمہیں وارننگ دی ہے۔ یاد رکھنا کہ اب کی بار واخان کوریڈور کو ہمیشہ اور مستقل طور پہ قبضے میں لیا جا سکتا ہے، اور جو وہاں پہ معاملات چل رہے ہیں افغانستان کے اندر، جس طرح سے افغانستان کی تجزیہ نگار کا کہنا ہے کہ پاکستان کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ افغانستان کے اوپر 24 گھنٹوں کے اندر اندر قبضہ کر سکتا ہے۔ جو ان کی جانب سے یہ فیک ویڈیوز ایڈٹ کر کے تو وہ چلائی جا رہی ہیں جی کہ وہ جناب فلان علاقے کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا، ان کی جرت اور اوقات ہے کہ وہ پاکستانی پوسٹوں کے اوپر قبضہ کریں۔ پاکستان جو ہے وہ ناظرین اس وقت بڑے آرام سے بھی سمجھا رہا ہے، لیکن اس کے بعد یوں لگتا ہے کہ لاتوں کے بھوت جو ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے، تو ابھی مزید جو ہے وہ ان کے اوپر لاتیں جو ہیں وہ پڑ سکتی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔